सलीम साफी साहब भी कुछ ऐड करना चाह रहे हैं। साफी साहब जी अलीना, मैं ये अर्ज करना चाह रहा था कि ये जो चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरोज हैं, जरा इनकी भी खबर लेनी चाहिए कि ये किस मर्ज की दवा है और क्या करते हैं वो। अच्छा सर मेरा ख्याल है चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो तो डेफिनेटली इसको हमें देखना चाहिए, हर चीज़ के ऊपर ही चेक होना चाहिए, लेकिन द इशू एट हैंड इज़ हम उससे बिल्कुल भी अपनी नज़रें या अपना जो फोकस है वो डाइवर्ट नहीं करें। मदरसों के अंदर क्या हो रहा है, कितने मदरसे हैं, कौन चला रहा है, किस तरह नहीं, इसके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखने की बड़ी ज़रूरत है। मज़हर अब्बास साहब, सर आप बताइएगा, जैसे अभी यहाँ पर हवाला दिया बेनज़ीर ने, वो जो ऑल्टर बॉय स्कैंडल था, जब चर्चेज़ के अंदर, क्रिश्चियनिटी के अंदर ये मसला हुआ और चर्चेज़ के अंदर किस तरह से बदफेली हो रही थी वो सामने आया, तो उसके बाद अंदर से भी एक आवाज़ उठी या प्रेशर बना और फिर उसके ये कहा गया हम अपना घर खुद साफ़ करेंगे। क्या आपको लगता है इस तरह के वाक़यात सामने आ रहे हैं और कितनी तेज़ी से अब सामने आ रहे हैं? अब तो वीडियो एविडेंस मौजूद है, इसके ऊपर क्या अंदर से ही सफाई की मुहिम शुरू की जाएगी? देखिए, हमारी सोसाइटी जो है ना वो बर्बरियत को एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया उसने। अभी बलूचिस्तान का जो वाक़या है वो क्या है? बर्बरियत है ना। और कई वाक़यात आप ओवरऑल जो जिस तरह हम इवन इस अगर उसको देख लें कि स्कूल हों या मदरसे हों या इवन घर के अंदर, हम ये समझते हैं कि बच्चे पर जो है, बच्चे को थप्पड़ मार दिया तो बच्चा डिसिप्लिन हो जाएगा। ये जो हमारी अप्रोच है कि बच्चे से किस तरीके से ट्रीट किया जाए, ये हमारी अप्रोच ही गलत है। एजुकेशन का ताल्लुक़ है, एजुकेशन की आपकी कोई पॉलिसी नहीं है एजुकेशन की। आप इस तरह के वाक़यात आपको सिर्फ मदरसे में नहीं मिलेंगे, इस तरह के वाक़यात आपको नॉर्मल स्कूल्स में भी मिलें, आपको दूसरे स्कूलों में भी मिलेंगे, वो गवर्नमेंट स्कूल्स हो या प्राइवेट स्कूल्स हो। इसलिए कि जो हमारे टीचर का रवैया है, वो टीचर का रवैया ही ये है कि बच्चे को, और ख़ास तौर पे जो छोटे प्राइमरी स्कूल के बच्चे हैं, उनको तशद्दुद से आप डिसिप्लिन कर सकते हैं। ये हमारा माइंडसेट है। और इसमें आप अगर मदरसे में चले जाएं तो वो उससे 2 कदम आगे हैं, क्योंकि ना ट्रेनिंग है किसी की, ना बच्चे को किस तरह पढ़ाया जा सकता है, बच्चे को किस तरह, जैसे मॉन्टेसरी में कहा जाता है कि मॉन्टेसरी में बच्चे के पास किताब भी नहीं होनी चाहिए, उसको खुला छोड़ दें, वो किस तरह उसके बिहेवियर को आप चेक करते हैं उसको। उसके बाद वो प्राइमरी स्टेज में आता है, ज़रा जायज़ा तो लें कि आपके प्राइमरी टीचर्स कौन होते हैं, आपके सेकेंडरी स्कूल के टीचर्स कौन होते हैं, आपके हायर स्कूल के टीचर्स कौन होते हैं, उनका ट्रीटमेंट विद द स्टूडेंट्स क्या होता है, विद द चिल्ड्रन क्या होता है, आपको अंदाज़ा हो जाएगा। किसी के हाथ में केन होती है, किसी के हाथ में डंडा होता है, यानी वो बच्चे को समझाने के बजाय खौफज़दा करता है। उसकी एक वर्स फॉर्म आपको ये नज़र आती है उसमें। वो जहाँ तक सेक्सुअल असॉल्ट का ताल्लुक़ है, ये बिल्कुल ही एक दूसरा पहलू है इसमें जिस तरह अभी बेनज़ीर कह रही थी कि ये जो है, हम ये गौर ही नहीं करते कि हम बाज़ औक़ात अपने बच्चों को अपने सर्वेंट्स के हवाले कर देते हैं। वो किस तरह बच्चे एक तो हमने अब मोबाइल आ गया तो बच्चे को मोबाइल के हवाले कर दिया हमने, वरना वो आप स्कूल में आपने भेज दिया, खुद पेरेंट्स जाते नहीं हैं, ना वालिदा जाती हैं ना वालिद जाते हैं, ड्राइवर के हाथों बच्चे को भेज देते हैं आप स्कूल। आपको पता ही नहीं उस दौरान क्या चीज़ होती है उसको। ना माँ बाप अपने बच्चे को इस तरह की तरबियत देते हैं कि कौन सी चीज़ें हैं जिससे उन्हें मुहतात रहना चाहिए। ये सब मल्टीप्लाई होते जाते हैं। फिर हम इस पर आ जाएं, मदरसों में कौन से बच्चे जाते हैं और किस तरह के बच्चे जाते हैं। आप देखें कि उस फैमिली के अंदर जो फैमिली बड़ी होती है, वो अपने किसी बच्चे को गवर्नमेंट स्कूल में भेज देता है, किसी बच्चे को मदरसे में भेज देता है। और मदरसे में भेजना, क्योंकि मैंने इस पे पूरा सर्वे किया हुआ था कि जो मदरसे में भेजने वाले बच्चे हैं, ज़रा आप उनका एनालिसिस करें कि वो किस फैमिली से होते हैं। उस फैमिली में आपको यकीनन पता चलेगा कि उसमें कोई 6 भाई होंगे, 7 भाई होंगे, 8 भाई होंगे। वो किसी को, और मैंने पूछा था लोगों से, तो उन्होंने कहा जी उधर हमें फ़ायदा ये होता है कि उधर कुरानी तालीम भी मिल जाती है, उधर उसको खाने पीने का भी इंतज़ाम होता है। बाज़ ऐसे मदरसे भी हैं जहाँ वो रह भी सकते हैं। तो वो उसका एक इकनॉमिक पहलू देखता है, ये पहलू नहीं देखता कि उसको फिर पढ़ाने वाला कौन है, उसमें जो है उसका ट्रीटमेंट क्या है। बच्चे से जब बच्चा मदरसे से वापस आता है या स्कूल से वापस आता है, क्या हम पूछते हैं कि आज क्या हुआ, आज किस टीचर का तुम्हारे साथ कैसा रवैया था, क्या था? हम बच्चे से गुफ्तगू करना छोड़ दी हमने बच्चों से
کہ وہ جب اسکول سے آتے تو انٹروسپیکٹ کرنے کی بھی ضرورت ہے. یہ ساری چیزیں اثرات ہوتی ہیں. اور یہ دیکھیں جیسے اس بچے نے آگے بتایا نا, اب وہ بچہ کیا کرے, لیکن نظر انداز کر دیا, پھر انہی کے حوالے کر گئے. حکومت کچھ کرنا بھی چاہتی ہے تو وہ مذہبی جماعتوں کے ہاتھوں پریشرائز ہو جاتی ہے اور پھر بیک آؤٹ کر جاتی ہے, کوئی اقدامات نہیں ہوتے. سلیم صافی صاحب, اگر آپ اس چیز کے اوپر بات کریں سر, کہ مذہبی جماعتیں ویسے تو ہر چیز کے اوپر بات کرتی ہیں, بٹ جب اس طرح کے واقعہ ڈس اون کیوں نہیں کرتی, اس کے اوپر بات کیوں نہیں کرتی کہ ان چیزوں کو ختم کیا جائے, اس کے لیے کوئی ایسے اقدامات ہوں عملی طور پر کہ ان چیزوں کا خاتمہ ہو. ان کا اپنا بھی دیکھیں کس طرح سے امیج خراب ہو رہا ہے. دیکھیں سب مدرسے ایک جیسے نہیں ہوتے, اور مدرسوں کا پازیٹیو کنٹریبیوشن بھی کوئی کم نہیں ہے. اس نے ہمارے ملک کے کروڑوں طلبہ کو اپنے دامن میں سمیٹا ہوا ہے. وہ حکومت جو باقی بچے ہیں ان کو تعلیم نہیں دلوا سکتی, تو اگر یہ بچے بھی حکومت کے ذمہ ہوتے تو پتہ نہیں کیا ہوتا. تو یہ اچھے مدرسے بھی ہیں اور ان کی پازیٹیو کنٹریبیوشن بھی بہت زیادہ ہے. بہت کم مدرسے ایسے ہیں, اور خصوصاً یہ ان رجسٹرڈ جو ادھر غیر لوگ آ کے وہ کھول دیتے ہیں, تو اس میں اس طرح کے واقعات زیادہ ہوتے ہیں. اور ورنہ تو جو بڑے مدارس ہے اس میں چیک اینڈ بیلنس کا بھی کوئی نہ کوئی نظام ہوتا ہے. ٹیچروں کی بھی. لیکن جب رجسٹر کرنے کی بات کی گئی تو اس کے اوپر بھی تو پھر انہی مذہبی جماعتوں نے کہا نا کہ نہیں رجسٹر کرنے, مجھے ایک طریقہ کار ہے اس کے تحت چلنے دیں. نہیں, میں اس کی طرف آ رہا ہوں کہ رجسٹرڈ کرنے کی جب بات آتی ہے تو اس میں مذہبی جماعتوں کے ہاتھوں حکومت بلیک میل ہو جاتی ہے اور وہ خاموش ہو جاتی ہے. لیکن اس وقت بھی بہت سارے مدرسے جو ہیں وہ رجسٹرڈ ہے, ایسے نہیں ہے کہ وہ کوئی بھی مدرسہ رجسٹرڈ نہیں ہے. لیکن حکومت مدرسوں کے نظام میں مداخلت جب کرنا چاہتی ہے یا اس کے کریکولم میں یا اس کے باقی نظام میں, تو علماء اور مذہبی جماعتیں اس پہ ریئیکٹ کرتی ہے اور وہ اختیار اس کو نہیں دیتی. اور ان کی دلیل یہ ہوتی ہے کہ یہ حکومت جو کوئی بھی محکمہ صحیح طریقے سے نہیں چلا سکتی, یہ اگر ہمارے مدرسوں میں گھس آئی تو ہمارے مدرسوں کو بھی اسی طرح کر دے گی. لیکن یہ بات ہے کہ حکومت کو یہ دباؤ نہیں لینا چاہیے اور حکومت کو اس سلسلے میں اپنا فرض ادا کرنا چاہیے. اچھا سر, یہ تھوڑی سی عجیب بات ہے. بے نظیر, یہ نقطہ میں آپ کی طرف لے کے آؤں گی. چیک اینڈ بیلنس پھر کون کرے گا؟ اگر حکومت, جیسے انہوں نے ایک اتھارٹی بھی بنائی تھی, اس کے تحت وہ کہہ رہے تھے کہ میکنزم چلے سارا کا سارا. مذہبی جماعتوں نے اس کے اوپر اعتراض کیا اور کہا نہیں جی حکومت انٹرفیئر کرتی ہے, جیسے صافی صاحب کہہ رہے تھے, تو معاملات بگڑ جاتے ہیں. کیا یہ جسٹیفائڈ ہے؟ کیا ہو پھر؟ علینا, میں تو اس سے اگری نہیں کروں گی, کیونکہ جب حکومت کرنا چاہے تو وہ کر بھی سکتی ہے. ہم نے دیکھا وہ چائلڈ میرج کا جو قانون تھا, بہت شور مچا, لگ رہا تھا کہ شاید نہیں پاس ہوگا. مذہبی جماعتوں کی طرف سے بھی آ رہا تھا, دوسری سیاسی جماعتوں کی طرف سے بھی شور مچ رہا تھا, لیکن آپ نے پاس کر دیا. تو سب سے کرنا چاہیں تو وہ کر سکتے ہیں. دیکھیں, سب سے پہلے تو آپ بات کریں اس ایشو کے اوپر, اور ذرا کھل کے بات کریں نا. یہ کوئی سینسیٹیو ٹاپک نہیں ہے, یہ بڑا ہی ایک اہم ٹاپک ہے جس میں بچوں کی جان کا معاملہ ہے, ان کی زندگی کا, ان کے مستقبل کا معاملہ ہے. تو آپ سب سے پہلے بیٹھ کے اس پہ کھل کے بات کریں, پتہ کریں یہ کہاں پہ ہو رہا ہے. ہم یہاں پہ بیٹھ کے کہہ تو رہے ہیں کہ رجسٹرڈ مدرسوں میں نہیں ہوتا, ان رجسٹرڈ میں, لیکن مجھے نہیں پتا, کیونکہ ہمارے پاس کوئی ایسی انفارمیشن ڈیٹا ہے ہی نہیں, کیونکہ وہ یہ بلیک میل بھی ہو جاتے ہیں اور کبھی کبھی شاید یہ اتنا کوئی ایفرٹ کرنے کی کوشش بھی نہیں کرتی حکومت. تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ آپ کر کے دکھائیں نا کہ یہ زیرو ٹالرنس ہے آپ کی. اور چیک اینڈ بیلنس کا کوئی نظام بنانا پڑے گا. چیک اینڈ بیلنس کس طرح سے ہو رہا ہے اس وقت, بلکہ ہو ہی نہیں رہا ہے, وہ ایویڈنٹ ہے. آلسو یہ تو ہم نے دیکھا کتنے ہی ہوں گے جو رپورٹ نہیں ہوتے لیکن ان کے اوپر ہر روز تشدد ہوتا ہوگا. ان کا کون, ان کی جو مینٹلی ان کو چیلنجز کا سامنا ہے, جو ان کی مینٹلی انکیپیسیٹیٹ ہو رہے ہیں, وہ ان کا ذمہ دار کون؟ تو جی ہم ہوپ کرتے ہیں اس ڈیبیٹ کو وائنڈ اپ کرتے ہوئے کہ اس کے اوپر حکومت سنجیدگی سے ایکشن لے گی اور آنے والے دنوں میں ہمیں عملی اقدامات اس کے اوپر ہوتے ہوئے ملیں گے.